बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ख़बर की ख़बर। मैं हूं आपका मेज़बान उसामा एजाज। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की सियासत का महवर जो है वो मौलाना फजल रहमान के गिर्द घूम रहा है। मौलाना फजल रहमान ने जमहूरियत की खातिर कभी भी किसी किस्म की कुर्बानी से दरेग नहीं किया, और जिस तरीके से JUI ने जनरल इलेक्शंस के टाइम पे दहशत गर्दी का सामना किया है, उससे JUI जो है मज़ीद तंदुरुस्त और तवाना जमात बनकर उभरी है। लेकिन इस मरतबा जमीयत उलमा इस्लाम फ़े हुकूमत में मौजूद नहीं है, अपोजिशन में है, और एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है। दीनी मदारिस रजिस्ट्रेशन की बिल का मामला है, जिसमें मौलाना फजल रहमान और उनकी पूरी जमात जो है वो तंदुही के साथ जो है वो इस वक्त मौजूद है मैदान में। और JUI की तरफ से इस बिल की मंजूरी के लिए हुकूमत को दी गई डेडलाइन का वक्त जो है वो अब ख़त्म हो चुका है। मौलाना ने हुकूमत के ख़िलाफ़ तबले जंग बजा दी है और इस्लामाबाद में मार्च की धमकी भी दे दी है। किसी भी वक्त जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से एहतजाज की कॉल दी जा सकती है, जबकि मौलाना फजल रहमान का ये मौक़िफ़ है कि हम मदारिस के हुकूक़ की जंग तमाम मदारिस और उलमा की जंग है, ये सिर्फ मौलाना फजल रहमान की जंग नहीं है। और हम मदारिस के हुकूक़ की जंग सिर्फ अपने लिए नहीं लड़ रहे हैं, हम उन तालिब इल्मों के लिए लड़ रहे हैं। रियासत से तसादुम नहीं चाहते, हम सिर्फ मदारिस की रजिस्ट्रेशन चाहते हैं। जबकि मौलाना ने ये भी कहा कि PDM के दौर में इत्तेफाक राय से मदारिस बिल पास हुआ और 26वीं आइनी तरमीम की क़ुव्वत मदारिस बिल की भी थी। जबकि मौलाना फजल रहमान ने यह भी कहा कि सदर दूसरे एक्ट पर दस्तखत कर सकते हैं तो मदारिस बिल की मंजूरी पर दस्तखत क्यों नहीं कर सकते। इसी पर बात करेंगे। इस वक्त JUI के सीनियर रहनुमा हैं कारी उस्मान साहब, उन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है। कारी उस्मान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। कारी उस्मान साहब, किस तरह से देखते हैं इस तमाम तर सूरत हाल को? हुकूमत की जानिब से हीलो हुज्जत क्यों दिखाई जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने याद फरमाया। असल में आप देख रहे हैं कि ये बात बिल्कुल रिकॉर्ड पर है कि जब 26वीं आईनी तरमीम के लिए मेहनत हो रही थी तो उस वक्त अपोजिशन क्या है, हुकूमत क्या है, सब के सब जो है इस हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब के घर पे तशरीफ ला रहे थे और हर कोई अपने अपने अंदाज से कोशिश कर रहा था कि हम इस आईनी 26वीं आईनी तरमीम को मुत्तफ़िक़ा तौर पर ले आए और अच्छे हर तरफ मेहनत हो रही थी। तो उसमें यहाँ तक के सदर मुमलिकत भी तशरीफ लाए और इसी मकसद के लिए तशरीफ लाए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी तशरीफ लाए और फिर दोनों बड़ी जमातों की क़यादत भी बार बार तशरीफ लाई। और एक ही मकसद था कि हम जो है ये 26वीं आईनी तरमीम को मुत्तफ़िक़ा तौर पर ले आए। हमने उस वक्त जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे वो सामने रखे और बड़ी मुश्किल से जब हमें मुसव्वदा मिला उस वक्त फिर जो हमने मुताला किया, फिर हमारी वकला की टीम ने उस पर काम किया और मुसलसल मौलाना फजल रहमान साहब इस अमल की निगरानी फरमाते रहे और इन यानी हुक्मरान जमातों और अपोजिशन को अपने अपने हिसाब से वो उन्हें मुतमईन भी करते रहे और हर एक का जो रास्ता था वो मौलाना फजल रहमान साहब के घर पर था, की तरफ था। अब जब ये तमाम अमल हुआ और फिर उसमें इस आईनी तरमीम में 26वीं आईनी तरमीम में मदारिस का मसला भी शामिल था, इसमें सूद से के खात्मे का हिस्सा भी इसमें शामिल था और ये सब कुछ हुआ और फिर मुत्तफ़िक़ा हुआ और यहाँ तक कि कौमी और सूबाई कौमी असम्बली और सेनेट से पास भी हो गया। वहाँ ऐसा नहीं हुआ था कि एक हिस्सा पास हुआ और बाकी नहीं हुआ। अब ये कितना बड़ा जुल्म है कि जब एक बिल जो है वो या एक तरमीम जो आईनी है वो हुकूमत के वहाँ पर हुकूमत उसकी दाई बन रही थी कि जब वो तरमीम जो है उसकी पूरी आपके दोनों बड़े मुअज़्ज़ज़ ऐवानों ने
کو منظور کر لیا ہے تو کیا اس کے بعد بھی بھلا یہ بات رہ جاتی تھی کہ اس میں فلاں جگہ جو ہے یا کوئی سکم ہے؟ اس وقت تو یہ سب کچھ ان کی نظروں سے گزرا اور انہوں نے بارہا اس میں تبدیلیاں کی اور بالآخر وہ بل کی شکل میں جو ہے وہ متفقہ ہوا اور پھر پاس بھی ہوا. تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ اس کے بعد اگر صدر صاحب جو ہے وہ اس پہ کوئی اعتراضات لگا کے اسے روک دیتے ہیں تو یہ زیادتی ہے, یہ ناانصافی ہے, اور یہ اس پوری کوشش کو بالکل یعنی سبوتاژ کرنے کی سازش ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح مسائل حل نہیں ہوں گے. ہم نے ہمیشہ, ہمارے اکابرین نے, جمعیت علماء اسلام نے ہمیشہ اعتدال کا راستہ اپنایا ہے اور ہمیشہ قانونی راستہ اپنایا ہے. ہم آج بھی جس طرح آپ نے حضرت مولانا کا موقف سنا ہے کہ آج بھی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم کوئی ریاست یا کا مقابلہ کر رہے ہیں, ہم تو اپنا وہ جائز حق مانگ رہے ہیں کہ جس کے ذریعے سے ہم مدارس کی رجسٹریشن مانگ رہے ہیں, ہم اس سے کوئی بغاوت نہیں کر رہے ہیں اور ایک طے شدہ وہ ہے اصول ہے, اس کے تحت ہیں ہم بات کر رہے ہیں. تو آج اگر یہاں پہ آ کے اور اس میں پھر ایک نئی بات سامنے آئے گی تو ظاہر ہے کہ اسے تسلیم نہیں کیا جائے گا. اور اس حوالے سے جمعیت علماء اسلام بالکل سنجیدہ ہے. اور پھر ہم نے جو کل جو اعلان کرنا تھا وہ اتحادی تنظیمات مدارس کے سربراہ, وفاق المدارس عربیہ کے سربراہ شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی مداخلت پر, ان کی سفارش پر اس کو مؤخر کیا. اور اب آپ کے علم میں ہوگا کہ 17 دسمبر کو اتحادی تنظیمات مدارس کا اجلاس اسلام آباد میں طلب کیا گیا ہے اور اس میں یہ ساری صورتحال رکھی جائے گی اور اس پر ظاہر ہے کہ پھر موقف جو ہے وہ اس کا اعادہ کیا جائے گا. تو ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہم اس میں کوئی خامخواہ سڑکوں پر نکلیں, لیکن اگر ہمارے حق کو دبایا جائے گا اور اس کو بالکل جو ہے طے شدہ فیصلے, طے شدہ اصول کو بھی لمٹ کیا جائے گا تو پھر احتجاج کے علاوہ ہمارے پاس اور کیا رہ جاتا ہے. جی اچھا جناب محترم قاری عثمان صاحب, یہ بھی بتائیے گا جب پی ڈی ایم کے دور میں پی ڈی ایم کی قیادت بھی مولانا فضل الرحمان کے ہاتھوں میں ہی تھی اور بڑے بڑے سیاستدان جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے بغیر نامکمل تھے اور پی ڈی ایم بھی جو ہے وہ نامکمل تھی. جب پی ڈی ایم کے دور میں یہ بل قومی اسمبلی اور سینٹ سے پاس ہوا تو اب اس بل کی منظوری کیوں نہیں دی جا رہی؟ کیا حکومت اپنے وعدوں کے خلاف جا رہی ہے؟ دیکھیں جی, میں اس میں تھوڑی سی عرض یہ کروں کہ پی ڈی ایم کے دور میں پاس ہونا نہیں, میں تو ابھی کی بات کر رہا ہوں. جی ابھی جب 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ ابھی ہوئی ہے, چند پچھلے مہینے میں ہوئی ہے اور اس میں پھر متفقہ ہوئی ہے اور یہ دونوں اداروں میں پیش ہوئی اور دونوں اداروں نے اس کو منظور کیا اور منظوری کے بعد جو ہے پھر وہ صدر مملکت کے پاس یہ ترمیم بھیجی گئی کہ وہ اس پہ اس کا صرف دستخط باقی تھا اور اگلے دن آپ نے دیکھا کہ اخبارات میں آ گیا, اعلان ہو گیا, دستخط کرتے ہوئے دکھایا بھی گیا کہ صدر صاحب نے دستخط کر دیا ہے. تو یہ تو بعد میں ابھی پتہ چلا کہ انہوں نے جو دستخط باقی تو کر دیا, اپنے مقاصد کی چیزیں جو تھیں ان پہ تو دستخط کر دیا, لیکن دینی مدارس کے مسئلے کو روک دیا اور یہ اعتراض لگا کر کہ یہ 18ویں ترمیم میں یہ اختیار جو ہے وہ صوبوں کو منتقل کیا گیا ہے. جناب من, یہ بالکل ایک ایسی بات ہے کہ جس طرح سورج کی طرف تھوکنے کے یہ مترادف ہوگا کہ ایک اصولی اور ایک متفقہ چیز کو آپ جو ہے پھر اس طرف ڈالیں. وہ بھی تو پہلے جب ایک فیصلہ ہوا تھا, چاہے وہ 2018 ہو, 2019 ہو, اس سے پہلے 2004 ہو, کئی اوقات میں
مدارس کے حوالے سے جو فیصلے ہوئے ہیں اس طریقے سے وہ قانون نہیں بنا تھا جو ابھی اس وقت ہوا ہے، تو اس کو پھر ایسا ہی ملیامٹ کرنا ذرا یہ بہرحال ناانصافی ہے، اور اس کو کسی بھی طور پہ یہ ہمارا حق ہے، ہمارے لاکھوں طلباء ہیں، ہزاروں مدارس ہیں، اب اس کو ہم کیسے اس طرح چھوڑ سکیں گے؟ جس طرح ابھی آپ نے خود فرمایا ہے اور مولانا نے تو یہاں تک فرما دیا ہے کہ میں ہر ایک طالب علم پاکستان کے کونے کونے پہ رہنے والے کسی بھی مدرسے کا ہر ایک طالب علم کے حقوق کا تحفظ چاہتا ہوں، ہر مدرسے کے حقوق کا تحفظ چاہتا ہوں۔ تو یہ تو ہم نے اب اس چیز کا یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی چھوٹے سے طبقے کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ اس وقت الحمدللہ جمعیت علماء اسلام ہی وہ واحد دینی اور سیاسی جماعت ہے کہ جو قومی اور اسمبلی اور سینٹ میں نمائندگی رکھتی ہے، تو وہ ہم پورے مسلمانوں کے نمائندہ ہیں، پوری پاکستانی قوم کی نمائندگی کر رہے ہیں، پاکستان کے تمام مسلمانوں کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ تو ہم اس طرح بھلا کیسے ایسے چھوڑ سکتے ہیں کہ اس کو بس ایک آنن فانن جو ہے وہ واپس کر دیں اور اسے ہم تسلیم کریں گے؟ تو یہ بڑا مشکل ہوگا جی۔ اچھا قاری عثمان صاحب، علامہ جواد نقوی صاحب ہیں، ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ملک میں ویسے ہی بے پناہ بحران ہے، ملک بحرانوں کا شکار ہے، اور حکومت وقت کی جانب سے ایک اور نیا بحران پیدا کیا جا رہا ہے، اور وہ بھی مدارس کی حریت کے لیے بات کر رہے ہیں، اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ حکومت کا مدارس بنانے میں زیرو کردار ہے، تو حکومت یہ بل منظور کیوں نہیں کری؟ سر کس طریقے سے دیکھتے ہیں علامہ جواد نقوی کے اس بیان کو؟ نہیں، کیا فرمایا آپ نے؟ میں بات علامہ جواد نقوی صاحب جن کا ملت تشیع سے تعلق ہے، ان کا کہنا ہے کہ ملک میں ویسے ہی بحران ہے اور حکومت کی جانب سے ایک اور بحران پیدا کیا جا رہا ہے، اور بل کو منظور نہیں کیا جا رہا، حکومت جو ہے وہ حیل و حجت سے کام لے رہی ہے۔ تو یہی ہم کہہ رہے ہیں نا کہ اس طرح اس وقت جو ہے ہم جو پہلے سے ملک جو بحرانوں کا شکار ہے اس کو مزید کسی بحرانوں میں دھکیلنا یہ عقل مندی نہیں ہے، اور جو ایک طے شدہ اور متفقہ چیز ہے اس کو جو ہے اس پہ عمل کیا جائے۔ اچھا قاری عثمان صاحب، کیا لگتا ہے جس طریقے سے فیصل واڈا صاحب کو ایک ذمہ داری دی گئی تھی، بھاری ذمہ داری سونپی گئی تھی، سب کے درباروں میں حاضر ہو رہے تھے، اور پتہ نہیں کون سی ایسی منت تھی جو ان کی پوری نہیں ہو رہی ہے، ایم کیو ایم کے دربار میں بھی گئے، صدر صاحب سے بھی وہ ملے ہیں، اور حکومتی وفد سے بھی انہوں نے ملاقات کی، مولانا صاحب کے پاس بھی وہ آئے، تو آپ کو کیا لگتا ہے حکومت اور جے یو آئی کے درمیان جو خلیج ہے اس بل کو لے کے، کیا فیصل واڈا صاحب کو جو ہے ثالثی کا کردار ادا کرنے کا کہا گیا ہے مقتدر حلقوں کی جانب سے؟ دیکھیں، میرے علم میں تو ایسی بات نہیں ہے، ظاہر ہے کہ یہ اگر کوئی ایسی بات ہوگی تو وہ ہماری قیادت سے ملاقات ان کی ہوئی ہے، لیکن بہرحال ایک بات حقیقت ہے اور طے ہے کہ جمعیت علماء اسلام نے کسی بھی صورت میں مدارس کے حقوق یا مدارس کی آزادی، مدارس کی حریت پر کسی قسم کی نہ کوئی سودا بازی کرنی ہے، اور نہ کسی اس حوالے سے کسی کی بات ہم مان سکتے ہیں۔ ایسی کوئی بھی کوشش ہوگی کہ وہ اس سے مدارس متاثر ہوں گے، مدارس کی آزادی و حریت متاثر ہوگی، تو جمعیت علماء اسلام اس کا حصہ قطعاً نہیں بن سکتی۔ اچھا قاری عثمان صاحب، جس طریقے سے مدارس کی حریت ہے، جے یو آئی سمیت جو ہے وہ ہر مسلمان کے لیے ریڈ لائن ہے، جے یو آئی جو ہے میدان عمل میں موجود ہے، مدارس کی حریت کی بات کر رہی ہے، مدارس کی رجسٹریشن کی بات کر رہی ہے، اور اس بل کی منظوری کی بات کر رہی ہے، اگر قاری عثمان صاحب حکومت کی جانب سے مزید اگر بہانے بنائے جاتے ہیں، یہ بل منظور نہیں کیا جاتا اگر آئندہ چند دنوں میں، تو پھر جے یو آئی کا آئندہ کا لائے عمل کیا ہو سکتا ہے؟ وہ تو آپ نے آج بھی سنا ہے، اور ظاہر ہے کہ لائحہ عمل ہمارا تیار ہے، اس کے لیے بس صرف اعلان ہی باقی ہے، اور اعلان جو ہے ہمارے امیر مرکزی مولانا فضل الرحمان صاحب اس کا جب چاہیں جس وقت چاہیں اعلان کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اچھا قاری صاحب، مدارس بل کی اگر منظوری نہیں ہوتی تو اس سے وہاں تعلیم حاصل کرنے والے زیر تعلیم جو طلبہ ہیں ان کا کس حد تک نقصان ہے؟ ظاہر ہے نقصان تو، اسی لیے تو ہم
जद्दोजहद कर रहे हैं कि हम इस नुकसान से बचने के लिए और तलबा को जो है आज़ादी और पुरसुकून माहौल देने के लिए ये कोशिश हो रही है कि इसे न छेड़ा जाए। और पूरे इस वक्त पाकिस्तान में एक ही अगर कोई इदारा है कि वो मुल्क की यानी मुल्क की के लिए का बहुत बड़ी यानी अच्छाई का वो साबित हो रहा है, तो वो सिर्फ और सिर्फ दीनी मदारिस है। दीनी मदारिस से फारिग होने वाले तलबा जो होते हैं वो मुल्क के गुमनाम और मुफ्त के सफीर होते हैं। पूरी दुनिया में जो मदारिस का जाल है, मदारिस के तलबा जाते हैं, मदारिस के फुजला जाते हैं, तो इस तरह की कोई ऐसी यानी इन मदारिस की तरह कोई दूसरा ऐसा फॉर्म नहीं है, कोई दूसरा ऐसा इदारा नहीं है कि जो मुल्क के बका, मुल्क की सलामती, मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से जो किरदार अदा कर रहे हैं। तो ये तो ऐसा इदारा है मदारिस का कि ये उसमें मुल्क की मैं ये कहूँ कि रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। तो ये मैं आपको जाने दूंगा इस बात पर। ठीक है कारी उस्मान साहब। हमारे मौजूद मेहमान सर, आपका बेहद शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया, कीमती तज़िया और तबसरा पेश किया। थैंक्स फॉर योर टाइम कारी उस्मान साहब। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले यही आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा कि मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान की आज़ादी के लिए और जो जहद मुसलसल हुई उसमें उस वक्त आपसे अगर हम शेयर करें तो बरसग़ीर पाक व हिंद में मदारिस का एक बहुत अहम किरदार रहा है। तो मदारिस की अहमियत जो है वो उससे कभी इनकार नहीं किया जा सकता। इसी के साथ यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते। वेलकम बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। नाजरीन, इस वक्त मुल्क में एहतजाज की सियासत जारी है और एहतजाज करना सबका आइनी कानूनी बुनियादी हक है। आइन पाकिस्तान भी पुरअमन एहतजाज की इजाज़त देता है और हमारी जुडिशरी भी इजाज़त देती है, जबकि एहतजाज की जो सियासत है वो एक नए मोड़ में दाखिल हो चुकी है। अब बात की जा रही है टेबल टॉक की, बात की जा रही है अफ़वाम तफ़हीम की, जबकि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है, कोर कमेटी में भी हैं वो PTI की। उनकी जानिब से बवंगे दौहल ये कह दिया गया है कि इंसान हो या फरिश्ते, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब मुज़ाकरात के लिए तैयार है। अच्छा नाजरीन, आपको ये भी बताएं कि मुज़ाकराती कमेटी भी बना दी गई है और अगर मुज़ाकरात ना हुए तो सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करने का भी इंदिया दे दिया है। किस तरफ जा रही है मुल्क की सियासत, हुकूमत क्यों कोई किरदार अदा नहीं कर रही, टेबल टॉक क्यों नहीं हो रही, क्यों जो है वो टेबल टॉक की जब बात चलती है, जब मुज़ाकरात की बात चलती है तो हुकूमत की जानिब से जो है अक्सर ये देखने में आता है कि हुकूमती नुमाइंदे, हुकूमती वफ़द जो है वो एक अलग किस्म के बयानबाजी शुरू कर देता है, नए नए किस्म के बयानात दाग दिए जाते हैं, जिससे ये जो मुज़ाकरात का जो सिलसिला है ये कहीं ना कहीं रुक जाता है। इस वक्त हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फौजिया सिद्दीकी साहिबा ने ज्वाइन किया है। फौजिया सिद्दीकी साहिबा, बहुत शुक्रिया, थैंक्स फॉर योर टाइम, आपने प्रोग्राम के लिए अपना वक्त निकाला। फौजिया सिद्दीकी साहिबा, किस तरीके से देखती हैं आप उमर अयूब साहब के इस बयान को? उनकी जानिब से वाज़े अल्फाज में कह दिया गया है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और मुज़ाकरात के लिए हम तैयार हैं इंसानों से भी और फरिश्तों से भी। जी थैंक यू वेरी मच, आपने प्रोग्राम में इनवाइट किया, बहुत शुक्रिया इस बात का। जी देखिए, बात तो क्लियर मौक़िफ़ आता है और मौक़िफ़ यही है शुरू से हमारा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा डायलॉग की बात की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस चीज़ को हमेशा समझती है। इमरान खान साहब का हमारे मौक़िफ़ हमेशा से ये है कि टेबल टॉक पे बात की जाए, लेकिन बात उनसे की जाती है जो उस चीज़ के मुकाबले पे होते हैं। अब हाँ, इंसानों से ही बात की जाएगी। अब इस्टेब्लिशमेंट से भी खान साहब ने जिस तरह बात की कि हम जो इस वक्त हुकूमत है उसके बजाय हमें इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी चाहिए, तो कमेटी भी खान साहब ने बनाई है। बात ये है कि वो भी तो इंसान ही है ना, इंसान ही है, कोई वो फरिश्ता तो नहीं है। हम तो उनसे भी बात करेंगे बिल्कुल जो मयार है, जो मकाम है, उसी जहां से चीजें सेटल होती हैं, जहां से चीजें सारे मामलात होते हैं, जहां से सारे रास्ते खुलते हैं,
تو وہیں سے ہی بات ہوگی، تو ہم بھی وہیں سے ہی بات کریں گے، یہ ہمارا موقف ہے کلیئر۔ دوسری بات یہ، دنیا کی آپ جتنے بھی اٹھا لے معاملات، وہ سارے آ کے ایک ٹیبل پہ ہی حل ہوتے ہیں، تو ٹیبل پہ حل ہونے کا ہی راستہ جو ہے وہ افہام و تفہیم کا راستہ ہوتا ہے، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ اپنا واضح موقف دیا ہے۔ جی اچھا فوزیہ صدیقی صاحبہ، کیا حکومت کے پاس اس وقت ملک کو درپیش جو مسائل ہیں، جو بحران ہے اور جو سیاسی خلیج ہے، معاشی جو اشاریے وہ بیانات میں تو درست ہیں لیکن البتہ حقیقت کا اس سے کوئی تعلق دکھائی نہیں دیتا، تو حکومت کے پاس ان تمام تر مسائل کا حل موجود ہے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ آپ کے سامنے جو ہے جس طریقے سے یہ حکومت فارم 47 کی لائی گئی ہے، کیا آپ کو خود لگتا ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ کوئی مسائل کے حل کے لیے آئی گئی ہے؟ نہیں، عوامی مسائل کا حل عوامی مینڈیٹ کے ساتھ آئے ہوئے لوگ ہی حل کر سکتے ہیں۔ مسلط شدہ یا اس طرح کا کہ جس طرح کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ مار کے آئے ہوئے لوگ جو ہے وہ کبھی بھی مسائل کا حل نہیں لے کے آ سکتے۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ جب مینڈیٹ ہی چوری کیا ہو کسی کا، جب خود چوری کی ہو، تو آپ آگے آ کے کسی کو کیسے چیزوں کو ٹھیک کر سکیں گے؟ یا ایک مثال دے رہی ہوں کہ چوری کیسے روک سکیں گے؟ آپ نے جب خود چوری کی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تو چور کے ہاتھ نہیں پکڑ سکتے، نہ آپ اس کو قانونی طور پہ گرفت کر سکتے، کیونکہ آپ تو خود کمزور ہیں، کیونکہ آپ تو خود لائے گئے اور مسلط شدہ ہیں۔ تو ان کے پاس کسی بھی چیز کا کوئی حل موجود نہیں ہے۔ ہم شروع سے کہہ رہے ہیں کہ عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے، اور جو عوامی مینڈیٹ سے لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو مینڈیٹ واپس کیا جائے، جو کہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس کے اوپر کبھی کچھ ہر دفعہ ایک نئی بات شروع کر دی جاتی ہے، اور حکومت جو ہے وہ یہ دیتی ہے، بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے کہ ہم تو بات چیت کے لیے تیار ہیں، پاکستان تحریک انصاف بات چیت کے لیے تیار نہیں ہے، تو ہم اس لیے ان سے تیار نہیں ہے کہ وہ تو ویسے ہی مسلط شدہ ہے، ہمارے مینڈیٹ پہ آئے ہوئے ہیں، چور ہیں، صحیح۔ تو ہم چوروں سے کیسے بات کریں جو ہمارے مینڈیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ اچھا فوزیہ صدیقی صاحبہ، ایک جانب جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف پھر سے احتجاج کے دوسرے مرحلے میں داخل ہونے جا رہی ہے، ایک جانب مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، تو تیسری جانب دیکھا جا رہا ہے کہ درجنوں کیسز بھی بنا دیے گئے ہیں، قیادت کو تھکایا جا رہا ہے۔ کیا ایسے میں کیا مذاکرات کا عمل ہو سکتا ہے اس تمام تر سچویشن میں؟ نہیں، اس طرح کے مذاکرات، جس طرح کے مذاکرات ابھی حکومت چاہ رہی ہے، دیکھیں ہم تو پرامن لوگ تھے، ہیں اور رہیں گے۔ ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ملک آگے بڑھے، ملک چلے، ملک میں اس طرح کی کوئی انتشار نہ ہو، ملک کے اندر جو ہے جو یہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نہ ہمارے پاس وسائل ہیں اتنے، نہ ہمارے پاس اتنے فنڈز ہیں ہماری حکومت کے پاس بھی کہ وہ آگے چیزوں کو لے کے چل سکیں، لیکن ہماری حکومت نہیں، معذرت کے ساتھ میں اپنے الفاظ حذف کرتی ہوں، یہ مسلط شدہ حکومت کے پاس جو ہے نا وہ فنڈز نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ دنیا میں ان کی کریڈیبلٹی کوئی نہیں ہے، سب جانتے ہیں کہ یہ کس طرح آئے ہوئے لوگ ہیں، اس طرح معیشت کا پہیہ نہیں چل سکتا۔ معیشت کا پہیہ تبھی چلے گا جب آپ مسائل کو حل کرنے کے لیے صحیح لوگ، منتخب شدہ لوگوں کو لے کے آئیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے جس طریقے سے کام کرنے ہیں وہ ہر اس مطلب منسٹری کہہ لیں یا ہر اس ادارے میں اس طرح کے لوگ بٹھانے ہوں گے جو اس کے لیے اہلیت رکھتے ہوں یا اس کی قابلیت رکھتے ہوں، تو یہ سسٹم چل سکے گا، نہیں تو یہ سسٹم اس طرح چل نہیں سکتا۔ جی اچھا اسی طرح رہے گا۔ فوزیہ صدیقی صاحبہ، شاہد خاقان عباسی ملک کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، اور اب ان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے بھی نہیں ہے، اب وہ بات کرنا چاہتے ہیں بانی پی ٹی آئی سے، جیل میں ملاقات بھی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کیا وہ کیا پیغام لے کر جانا چاہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کے پاس؟ یا وہ ثالثی کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، یا پھر وہ بانی پی ٹی آئی اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں یا مزید مضبوط کرنا چاہتے ہیں؟ کیا لگتا ہے کیا نیت ہو سکتی ہے خاقان عباسی صاحب کی؟ دیکھیں شاہد خاقان عباسی جو ہے وہ اس وقت جو بھی بات کر رہے ہیں، اور اگر وہ خان سے ملنا چاہتے ہیں، یہ تو کوئی بھی مل سکتا ہے خان سے، لیکن وہ تو جب بیانیہ باہر آئے گا تبھی ہمیں پتہ چلے گا۔ اب ہم ان کی طرف کا بیانیہ تو نہیں دے سکتے نا،
हमें क्या पता कि वो किस मौक़िफ़ के तहत जो है वो खान से मिलना चाह रहे हैं। अगर वो अपना मौक़िफ़ क्लियर करेंगे तो हमें मौक़िफ़ समझ में आएगा। वो जिस जगह खड़े हैं अपना मौक़िफ़ खुद ही दे सकते हैं। अच्छा, जी। हुकूमत के ख़िलाफ़ तो हैं वो भी, मिफ्ता इस्माइल साहब भी, और मज़ीद और भी जो रहनुमा थे जो अच्छी सीट्स पर रहे हैं हुकूमत की, जब भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनी है। तो क्या लगता है, क्या अब वो लोग भी जो है मुस्लिम लीग नून की सियासत के जो है वो ख़िलाफ़ हो चुके हैं, उनके तर्ज़ सियासत के ख़िलाफ़ हो चुके हैं, और जो है वो किसी न किसी तरीके से अपोजिशन का साथ देना चाहते हैं, और अपोजिशन में जो सबसे बड़ी जमात है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है? देखिए उनकी जो पार्टी थी नून लीग, उन्होंने उनके साथ जो कुछ किया वो भी सबके सामने है। आहिस्ता-आहिस्ता जो भी मौका आना था वो आता रहा। अब जो है वो देखें, वो जिन मनसबों पे रहे हैं, वो अब जो बात कर रहे हैं, वो जो भी कुछ कर रहे हैं, इमरान खान साहब जो है वो हर एक से बात करने के लिए तैयार हैं, जो उनसे मिलना चाहता है, बात करना चाहता है। लेकिन खान साहब का उसूली मौक़िफ़ तो जो उन्होंने 3 शराइत अपनी रखी नहीं है, जिस पे वो बिल्कुल डटे हुए हैं कि भाई सबसे पहले आप हमारा मैंडेट वापस करें। दूसरा, आप हमारे असीरान की रिहाई जो है वो करें। और ये चीज़ें जब तक आप नहीं करेंगे, और अगर शाहिद खाकान अब्बासी भी इस तरह का कोई पैगाम लेके जाते हैं कि इमरान खान साहब की, चेयरमैन तहरीक इंसाफ की, साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर आज़म की जो है वो, मुझे आपकी आवाज़ डबल आ रही है। अच्छा, वो करना चाहते हैं तो जी, जी, फौज़िया मुझे सिद्दीकी आपकी साहब। आवाज़ डबल आ जी, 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 आप एक्चुअली कीजिएगा, कंटिन्यू कीजिएगा। आवाज़ में डिस्टॉर्शन है थोड़ी। अच्छा, तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि खान साहब जिस तरह से करना चाह रहे हैं, यानी कि जो डायलॉग्स खान साहब चाह रहे हैं, अगर उस डायलॉग पे ये लोग आएँगे तो ये चीज़ें होंगी। नहीं तो खान साहब का तो देखिए मौक़िफ़ डेढ़ 2 साल हो गए खान साहब को जेल में। खान साहब किसी सूरत इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं है। जो ये तो हुकूमत जो है वो हाथ भी जोड़ रही है, पैर भी जोड़ रही है, गोडे भी दबा रही है, सब कुछ कर रही है, लेकिन हम खान साहब का जो उसूली मौक़िफ़ है, अगर उस पे आएँगे तो फिर डायलॉग्स होंगे, अदरवाइज़ नहीं। अच्छा, फौज़िया सिद्दीकी साहिबा, अदालत से सानेहा 9 मई GHQ हमला केस के हवाले से जो जुडिशरी से इतना बड़ा फैसला आया और बानी PTI समेत 100 से ज़ायद कारकुनान पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है, क्या अब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जुडिशरी से रिलीफ की तवक्को रखती है? देखिए, इमरान खान ने हम सबको, हमारी एक तरबियत है कि हमने कानूनी जंग लड़नी है। हमने जो कुछ देखा, काज़ी साहब की टाइम में देखा, उसके बाद देखा किस तरह हमारा बल्ले का निशान छीना गया, किस तरीके से हमारी रिज़र्व सीटें छीनी गईं, किस तरीके से हमारा मैंडेट छीना गया, और उसपे कहीं कोई जो है वो आपको कानून देखने को नज़र नहीं आया। मुल्क में लाकानूनियत और सिविल मार्शल लॉ जो है वो लगता हुआ नज़र आया। कहने का मकसद ये है कि हमने अपने इस जो मौक़िफ़ है कि खान साहब ने अदालतों का हमेशा एहतराम किया। आपको याद होगा कि जो 2013 में केसेस थे पनामा के, उसके बाद आगे ये सारी चीज़ें जो चलती रही, हमने मुसलसल अदालतों पे यकीन रखा, और आपने देखा कि नवाज़ शरीफ नाअहल हुआ था। और इसके बाद भी जो चीज़ें चलती गई, हम अभी भी इतना ज़ुल्म और पछताइयत सहने के बाद भी हम अभी भी उम्मीद रखते हैं कि अदालतों से ही एक्चुअल इंसाफ होगा, और आने वाले वक्त में ये चीजें इंशाल्लाह ठीक होंगी, और ये उसी वक्त ठीक होंगी जब यहाँ पे जो है वो सही मतलब लोग आएंगे। या अभी आप सोचिए कि फॉर्म 47 की जो हुकूमत है, वो फॉर्म 47 की हुकूमत में जो जजेस आए हैं, या जो भी चीजें तरमीम आई हैं, 26वीं तरमीम आई है, आप इसको सही समझते हैं? मैं इसको सही नहीं समझती, इसलिए कि ये कोई होते ही नहीं है कि ये कोई तरमीम ला सकें। आईनी तौर पे ये आए नहीं हैं, कानूनी तौर पे ये आए नहीं हैं, तो कोई भी चीज मुल्क की ठीक नहीं हो सकती जब तक आप इसका मैंडेट वापस नहीं करते। आपका इमरान खान साहब ने जो अदालतों के ऊपर यकीन रखा हुआ है, हम भी उसी पे चलते हैं। हमारे ट्राइब्यूनल के केसेस चल रहे हैं, हमारी सब कुछ चल रहे हैं। अभी मेरी पिटीशन भी वो डिसमिस की गई है, लेकिन मैं फिर भी उम्मीद रखती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट में जब हम जाएंगे तो हमें उसमें उधर से इंसाफ मिलेगा। अच्छा, फौज़िया सिद्दीकी साहिबा, सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करने का इंदिया दे दिया है, तो क्या समझती हैं पहला मरहला क्या होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत का? देखिए,
सिविल माशाल्लाह सॉरी सिविल जो है वो बाइकआउट जो है वो सिविल आप क्या बोल रहे थे? नाफरमानी। जो बाइकआउट मुहिम सिविल नाफरमानी जो है वो देखें ये हुई भी थी। हमने आपको याद होगा कि हमने जब ये हुआ था तो बिल्स वगैरह भी नहीं भरने थे और ये सारी चीजें देखें। ये एहतजाज का एक तरीका होता है और सिविल नाफरमानी जो होती है वो तभी होती है जब आप बिल्कुल लोगों को ना एहतजाज का हक दो ना किसी चीज का हक दो, आप लोगों को मारो, आप लोगों पे गोलियां चलाओ, आप सब कुछ आप हर हद से तो गुजर गए हो। आप जब हर हद से गुजर जाओगे तो आवाम को कोई ना कोई रास्ता तो लेगी ना। पानी अपना रास्ता खुद लेता है और इसी तरीके से आवाम अपना रास्ता खुद लेगी। आवाम अगर सिविल नाफरमानी की तरफ जाती है तो जाहिर है आपने आवाम को इतना दबा दिया है, इतना पीस के रख दिया है। महंगाई देखें आप कहाँ जा रही है, मुल्क की मईशत आपकी खत्म हो गई, लोगों के रोजगार खत्म हो गए, आपने लोगों को कहाँ खड़ा कर दिया है। जी ठीक है फौजिया सिद्दीकी साहिबा, बहुत शुक्रिया फौजिया सिद्दीकी साहिबा, आपका मौक़िफ़ आया, थैंक्स फॉर योर टाइम। नाज़रीन, बात हो रही थी सिविल नाफरमानी तहरीक की और सिविल नाफरमानी तहरीक शुरू करने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंदिया दे दिया है, जिसके ऊपर वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि इनकी पिछली तहरीकों की तरह सिविल नाफरमानी की तहरीक भी बुरी तरह नाकाम होगी। जबकि राना सनाउल्लाह जो कि इस वक्त कहीं ना कहीं जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में भी बयानात दे देते हैं, लेकिन इस बार उनकी जानिब से कहा गया है सिविल नाफरमानी की तहरीक के ऊपर कि अब तहरीक इंसाफ कभी भी धरना देने की पोजीशन में नहीं आएगी। देखना होगा ऊँट किस करवट बैठेगा। यही वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी सिविल नाफरमानी की तहरीक की, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर है कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब साहब, उनकी जानिब से वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, इंसानों से भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और फरिश्तों से भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। अलबत्ता उनका इशारा किस जानिब है इस हवाले से जो है वो वही वाज़ेह जवाब दे सकते हैं। और उनकी जानिब से भी कह दिया गया है कि अगर मुज़ाकरात नहीं हुए तो हम 13 दिसंबर को तहरीक के अगले मरहले का ऐलान कर देंगे। सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करने का इंदिया भी दिया है उनकी जानिब से। जबकि इसके ऊपर ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है, जो कि वज़ीर दिफ़ा हैं, उनकी जानिब से कहा गया है कि PTI की पिछली तहरीकों की तरह सिविल नाफरमानी की तहरीक भी नाकाम हो जाएगी। इस वक्त हमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बाबर अनवर साहब ने टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है। बाबर अनवर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए अपना वक्त निकाला। बाबर अनवर साहब, किस तरह से देखते हैं इस करंट सिचुएशन को? एक जानिब बात हो रही है सिविल नाफरमानी की तहरीक की और फिर बात हो रही है मुज़ाकरात की भी, और फिर मुज़ाकरात इंसानों से भी करने की बात हो रही है, फरिश्तों से भी करने की बात हो रही है। किस जानिब इशारा कर रहे हैं उमर अयूब साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मेरी पार्टी का और मेरा मौक़िफ़ देने का मौका दिया। देखें जी, PTI की जो इस पूरे पिछले तकरीबन 2014 से अगर हम एक हिस्ट्री देखते हुए आ रहे हैं तो ये एहतजाज करते हैं, फिर यू टर्न मारते हैं, फिर एहतजाज करते हैं, फिर यू टर्न मारते हैं और कभी भी पार्लियामेंट को ये अहमियत नहीं देते। इनको अगर वोट मिला है, अगर ये कोई सीट्स जीते हैं तो उसकी इनको अहमियत नहीं होती है, पार्लियामेंट को अहमियत नहीं देते, पार्लियामेंट में जाके अपने मसाइल हल करने को अहमियत नहीं देते। ये ज्यादातर पब्लिसिटी स्टंट करते हैं, इनको सर्कस लगाने का शौक है, ये सर्कस लगवाते हैं और लगाएंगे और आगे आने वाले दिनों में भी यही करेंगे जो पिछले दिनों में करते आ रहे हैं। सिविल नाफरमानी की तहरीक ये पहले भी चला चुके हैं, पूरी तरीके से फ्लॉप हुए हैं, अब आगे भी सिविल नाफरमानी की तहरीक चला रहे हैं जो बुरी तरीके से फ्लॉप होगी। इनको चाहिए कि इनके रहनुमाओं को चाहिए कि पार्लियामेंट में बैठें, डायलॉग करें, अपनी चीजों को सॉर्ट आउट करें। कोई पार्लियामेंट, कोई प्राइम मिनिस्टर या कोई भी वजीर इनको रिलीफ नहीं दे सकता। इनको रिलीफ जो भी मिलेगा वो कोर्ट से मिलेगा, अपने केसेस लड़ने से मिलेगा, अपने लॉयर्स को वेल प्रिपेयर करके अपने केसेस का सामना करने से मिलेगा। रोडों पे शोर मचाने से, लोगों को तंग करने से नहीं मिलेगा। अच्छा बाबर अनवर साहब, इस वक्त राना सनाउल्लाह कभी कभी जो है वो PTI के हक में भी बयान दे जाते हैं और वो कहते हैं कि मुज़ाकरात भी होने चाहिए। आज उनका एक नित नया बयान आया है, राना साहब कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करने की पोजीशन में नहीं है। सर, क्या इत्तेफाक करेंगे आप इस बयान से? देखिए जी, ये लोग तो बिल्कुल एहतजाज करने की पोजीशन में नहीं, मैं बिल्कुल इत्तेफाक करूंगा। आप देखिए इन्होंने इस्लामाबाद में अभी जाके डी चौक पे किया क्या है, क्या इन्होंने तमाशा किया है। और उसके बाद जो इन्होंने एक ट्रेंड पूरी दुनिया में चलाया है कि 250 लोग हमारे मार दिए, 300 लोग मार दिए। मतलब ये कोई मजाक है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम होना चाहिए पाकिस्तान कॉमेडी जमात। मतलब आप क्या करना चाह रहे हो अपने मुल्क के साथ? आप मुझे समझ से बाहर है
کہ آپ 300 آدمی مار دیے اور آپ نے ڈھنڈورا پیٹ دیا, ایک آدمی کی لاش بھی نہیں ملی, نہ کوئی میت ملی, نہ کوئی بندہ زخمی دکھا. مطلب شور شرابہ, خود ان کے لیڈران بھاگ جاتے ہیں, کنفیوژن کا شکار ہے. عجیب قسم کی کیفیت میں ملک کو ڈالا ہوا ہے, مذاق بنا کے رکھا ہوا ملک کو. ان کا ایجنڈا کیا ہے؟ ان کا ایجنڈا ہے پاکستان کا برباد کرنا یا پاکستان کو بنانا؟ مجھے لگتا ہے ان کا ایجنڈا ہے پاکستان کو برباد کرنا. جب سے پاکستان تحریک انصاف کا وجود آیا ہے پارلیمنٹ کے اندر, تب سے ہمارا ملک ڈاؤن فال کی طرف جا رہا ہے. یہ ان کی ہسٹری کیا ہے؟ انہوں نے کوئی کام کر کے دکھایا ابھی تک ملک میں؟ صرف تماشا کرنے کے علاوہ, سرکس لگانے کے علاوہ, لوگوں کو روڈوں پہ نکالنے کے علاوہ, لوگوں کو اشتعال ملانے کے علاوہ. مطلب یہ کون سی جماعت ہے؟ یہ کس طرح کی ان کی مائنڈ سیٹ ہے؟ مائنڈ سیٹ پارلیمنٹری پولیٹیشین بنے, پالیٹکس کریں, آئے ڈپلومیسی کریں, بیٹھیں, بات کریں, اپنے مسئلے کا حل کرنے کی کوشش کریں. اب مجھے یہ تو بتائیں کہ وہ عمر ایوب صاحب ہیں, انہوں نے پارلیمانی لیڈر بنایا ہوا ہے, ان کے پاس پاورز ہیں نیگوسیشن کرنے کی؟ ان کے پاس تو پاورز نہیں نیگوسیشن کرنے کی, کیونکہ وہ بات کچھ کر کے جائیں گے, وہاں سے بشرا بی بی کچھ اور بول دیں گی, ہوگا کچھ اور. پہلے تو ان کو ایک کانکریٹ ایک ایسا اپنی لیڈرشپ بنانی چاہیے جن کے پاس پاور ہو, جن کے پاس دم ہو کہ وہ ہمارے ساتھ آمنے سامنے بیٹھ کے بات کر سکیں. مطلب اندرونی طور پہ پاکستان تحریک انصاف, بابر انور صاحب, آپ دبے الفاظوں میں کہنا چاہتے ہیں کہ اندرونی خلفشار بڑھتا جا رہا ہے اور پی ٹی آئی ٹوٹ پھوٹ کا شکار بھی اندر سے 100% ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. آپ دیکھیں بشرا بی بی کون سی پارٹی پالیسی یا پارٹی پاور کے تحت وہ ڈیسیجن میکنگ میں سارا ڈیسیجن میکنگ کر رہی ہیں دھرنے کے اوپر. ایز پر عمر ایوب صاحب اور یہ بیرسٹر گوہر صاحب, انہوں نے بولا تھا کہ ہم نے ڈی چوک نہیں جانا. پھر بشرا بی بی نے کون سی پارٹی پوزیشن ہے ان کے پاس جو ان کے پاس پاور ہے جو وہ ڈی چوک کو پورے دھرنے کو لے آئیں یا پوری ریلی کو ڈی چوک کی طرف لے گئیں؟ مجھے اس بات کا کسی پی ٹی آئی والے سے جواب دینا. فوزیہ صدیقی صاحب بیٹھی ہوئی تھی, وہ کہہ رہی تھی فارم 45 پی ٹی آئی تو بنی فارم 45 سے 2018 میں. آپ فارم 45 کا الزام لگاتے ہو, آپ خود ہی پیدائشی فارم 45 کی ہو. اچھا, آخری سوال لینا چاہوں گا. بانی پی ٹی آئی کے مشیرہ عمران صاحب نے بھی آج میڈیا سے گفتگو کی ہے اور انہوں نے کہا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ناکام ہوئے تو سول نافرمانی تحریک شروع کریں گے. تو کہیں نہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ جو ہے ان کا موقف تو ایک دکھائی دیتا ہے, اندرونی طور پہ بھلے سے پی ٹی آئی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو. دیکھیں یہ سول نافرمانی اور یہ جتنی بھی تحریکوں کی باتیں چل رہی ہیں سب بشرا بی بی ہی بتا رہی ہیں. اس میں کوئی پارٹی موقف یا پارٹی کا کوئی اس میں ایز سچ انٹرسٹ نہیں ہے کرنے میں, بٹ وہ مجبور ہے کیونکہ ماروسی پالیٹکس عمران خان صاحب کی ہے, ان کی اہلیہ ہے تو وہ مطلب وہ عمران خان کی اہلیہ ہے تو وہ کوئین ہے پارٹی کی اس وقت, جو وہ کہیں گی وہی سب کچھ ہوگا. تو سول نافرمانی کی انہوں نے تحریک کرنی کر لیں گے, تو ہیں ہی اینٹی پاکستان لوگ. ان کا تو مقصد ہی ہے پاکستان کو توڑنا. آپ تو یہ کر کے بھی دیکھ لیں, انہوں نے جی ایچ کیو حملہ کر کے دیکھ لیا, انہوں نے ڈی چوک پر حملہ کر کے دیکھ لیا, انہوں نے پارلیمنٹ پر حملہ کر کے دیکھ لیا, انہوں نے پی ٹی وی پر حملہ کر کے دیکھ لیا. اگر انشاءاللہ تعالیٰ جب تک اللہ نے اس ملک کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام بنایا ہے تو اس ملک کو کوئی نہیں توڑ سکتا. ہم سب ساتھ کھڑے ہیں, ہماری پاکستان آرمی ساتھ کھڑی ہے, ہم سارے پارلیمنٹیرینز جو اس وقت حکومت کے اندر ساتھ کھڑے ہیں, ان کی ہر اینٹی پاکستان تحریک کا ہم بھرپور مقابلہ کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو شکست دیں گے. اور لوگوں کے سامنے ان کی اصلی شکل تو آ چکی ہے, اور مزید جو بچی کچھ ان کی عزت ہے وہ بھی لوگوں کے سامنے ختم ہو جائے گی. لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ لوگ اینٹی پاکستان ہیں, یہ لوگ جھوٹے ہیں, یہ یو ٹرن والے ہیں, اور ان کا صرف اور صرف مقصد ہے کہ پاکستان ٹوٹ جائے, لوگ آپس میں لڑ جائیں, مر جائیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے بابر انور صاحب, بہت شکریہ, تھینکس فار یور ٹائم. ناظرین, اس وقت ملک میں ایک ایسی ہیجانی کیفیت ہے, کسی کو بھی نہیں پتا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا اور کس کے پلڑے پر جو ہے وزن بھاری ہوگا. بہرحال مہمانوں کا موقف ان کا ذاتی موقف ہے اور ہمارے چینل کا ان کی آرا سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے, نہ ہی کسی قسم کا کوئی اتفاق ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان اسامہ اجاز کو دیجیے اجازت. کل پھر ملاقات ہوگی, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.